अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जैसे कि आप लोग जानते हैं फ़िलिस्तीन के अंदर क्या हालात बने हुए हैं, आप लोग से छुपा नहीं है। आप लोग मुझसे ज़्यादा ही जानते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों, हम लोग वहाँ जाके लड़ नहीं सकते हैं, लेकिन हम लोग अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं उनके हक़ में कि अल्लाह ताला उन फ़िलिस्तीनी भाइयों पर जो जुल्म किया जा रहा है उनसे अल्लाह ताला उन्हें निजात दे और किसी तरह करके जंग रुक जाए। आप लोग अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। और मैं ये नहीं समझ में आता है कि 57 मुस्लिम कंट्री देश है हमारी, 57, लेकिन सब जुमलेबाजी कर रहे हैं, कोई एक्शन ही नहीं ले रहा। अगर हम लोग 57 देश में उसका इतना सामान बिकता है इजराइल का, अगर एक सामान का हम लोग बाइकाट कर दें तो उनकी कमर टूट जाएगी, दोबारा जंग करने के लिए सोचेंगे नहीं। क्योंकि हम ही लोग उनका सामान खरीदते हैं, उनको प्रॉफिट होता है, उसी से वो हथियार खरीदते हैं, हर चीज़ खरीदते हैं। अगर हम लोग बाइकाट कर दे उसके सामान का, इजराइल का, तो उसकी कमर टूट जाएगी। लेकिन कोई मुस्लिम कंट्री उसके सामान का बाइकाट नहीं कर रही है। और दोस्तों आइए हम थोड़े इंडिया की तरफ चलते हैं। राहुल गांधी हर तरफ से जीत रहे थे, हर तरफ से जीत रहे थे, लेकिन ईवीएम के वजह से ये चुनाव हार चुके हैं। हमें ये नहीं लगता है कि जब चुनाव हारने के बाद उसके बाद ईवीएम पे क्यों सवाल उठाते हैं। अगर आपको अगर शक है तो कहने का मतलब यही है, आप इलेक्शन से पहले उसको आवाज उठाइए कि हम इस पे, हम अगर वोट होगा तो इस पे हम नहीं मानेंगे, मशीन से अगर होगा तो वोट नहीं मानेंगे। तो कहने का मतलब यही लगता है कि कांग्रेस को भी कभी इसमें फायदा हो जाता है, वो भी बेईमानी कर सकती है, और बीजेपी को भी बेईमानी करने का मौका मिल जाता है। तो कहने का मतलब यही, अगर आपको कुछ ऐसा ही लगता है कि वोटिंग मशीन में कुछ गड़बड़ी है या और कुछ किया जा रहा है, तो इलेक्शन होने से पहले इसके बारे में आप लोग आवाज उठाइए कि हमें मशीन से वोटिंग नहीं करवानी है, अगर इस पे होगा तो हम नहीं मानेंगे। तब जब इलेक्शन हारने के बाद उसके बाद आप लोग एक्शन लेते हैं। ये जो हो रहा है मुसलमान भाइयों, ये सब अल्लाह ताला की मर्जी से हो रहा है। देखो राजस्थान के अंदर उसने शपथ भी नहीं लिया, उसके बाद बोल रहा है सारे मुसलमान के क्या नाम है, मीट जो है दुकान लगी उसको बंद कर दो, ऐसा कर दो, ऐसा कर दो। आप लोग घबराइए मत, ये सब अल्लाह ताला की मर्जी से होता है। आप लोग को डरने की जरूरत नहीं है। मुसलमान भाइयों को जितना ये जुल्म कर सकते हैं मुसलमानों पे, अल्लाह देख रहा है। अल्लाह से बड़ा कोई नहीं। आप लोग अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा रखिए, क्योंकि जो अल्लाह पे भरोसा रखता है पूरा दुनिया उसके ऊपर रखती है। मेन बात हम लोग, मेरे मुसलमान भाइयों, कि हम लोग दीन के रास्ते से भटक चुके हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया है लोग ईमान के रास्ते से भटक गए हैं। हम लोग उस नाच गाना ये सब में मशहूर हो गए हैं। अभी हमारा छोटा घर पे अगर बच्चा पैदा होता है उसके हाथ में मोबाइल दे देते हैं हम लोग। वो बच्चा अब नाच देख रहा है, गाना देख रहा है, तो उस पर वही आसार पड़ेगा ना। हमारे बच्चे पैदा होते हैं तो उन पे अगर आप लोग मोबाइल ही दे रहे हैं, कोई बात नहीं, उसमें अच्छा भी चैनल आता है, खराब भी चैनल आता है। आप लोग उस चैनल को क्यों नहीं सब्सक्राइब, जो पढ़ने वाला, लिखने वाला, दीन इस्लाम के बारे में होता है, उस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दिएगा। और उसके अंदर एक सेटिंग होता है, उस पर सेटिंग कर दिए, उसमें नाच गाना ये सब नहीं आएगा, खाली दीन इस्लाम के बारे में आएगा, पढ़ने के बारे में आएगा। ये सब आप लगा के दो चैनल पे। अब मोबाइल से बच्चे भी बिगड़ते हैं। बच्चे का बिगड़ने का सिर्फ यही मकसद है मोबाइल। अगर उनके हाथ में मोबाइल गया, अगर जो माँ बाप समझदार हैं उनमें सेटिंग होते हैं कुछ, अगर वो सेटिंग के ऑन कर दिया जाए तो उसमें छोटे छोटे बच्चों को आता है, पढ़ने लिखने वाला आता है। ये सब आप लोग करके दीजिए। जो समझदार होते हैं माँ बाप वो सब यही करके देते हैं। लेकिन दोस्तों हमारे अंदर वो बात नहीं रहेगी दोस्तों, हमारे अंदर की इंसानियत खत्म हो चुकी है। इसमें डरने की बात नहीं है कि बीजेपी आएगी हमारे साथ ये करेगी, हमारे साथ जो भी होगा अल्लाह ताला की मर्जी से होता है। अगर मुसलमान आप लोग हो तो इतना आप ध्यान में रखो, जो हो रहा अल्लाह की मर्जी से हो रहा है। अल्लाह भी हमारा इम्तिहान लेता है। क्या करते हो, मैं तो जो करना मैं कर रहा हूँ, तुम क्या करते हो। मेन बात हम लोग दीन के रास्ते पे अटक गए हैं, नाच गाने में मशहूर हो गए हैं। अगर अगर
کوئی غیر قوم اگر ایک مسلمان کو مار رہا ہے تو ہم لوگ کھڑے ہو کے تماشا دیکھتے ہیں. ان لوگ کا قوم اگر ایک کو تکلیف ہوتی ہے تو سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. ایک ہم لوگ کی ہے، اگر کوئی مارتا ہے کھڑے ہو کے ہم تماشا دیکھتے ہیں، ہنستے ہیں، اس کا مزہ لیتے ہیں. ہمارے اندر یہ خامیاں ہیں، غلطیاں ہیں، اس کے لیے پوری دنیا ہم پر ہنس رہی ہے. دوستو کیا ہی کہا جائے، اب اللہ تعالیٰ کو جو منظور ہوگا وہی ہوگا، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو سکتا. اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہم لوگ مسلمان ہیں، مسلمان کے پیچھے تو پوری دنیا پڑی ہوئی ہے. پوری دنیا مسلمان کے پیچھے، مسلمان کو نیچا دکھانے میں، مسلمان کو آتنکوادی بتانے میں لگی ہوئی ہے. دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں ان فلسطین بھائیوں کے لیے جو بیچارے ظلم کیا جا رہا ہے، ان پر ظلم ختم ہو مولا، اور اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر عطا دے. چھوٹے چھوٹے بچے، معصوم بچے اپنے بچے کو گود میں لے کر ان ماں باپ کے دل سے پوچھو ان کے کیا ہمارا بچہ اور ہمارے بچے کا اگر ایک چھوٹا سا زخم لگ جاتا ہے تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. ان ماں کے بارے میں آپ لوگ سوچئے جو ماں باپ اپنے گود میں اپنے بچے کی لاش لے کر پھرتے ہیں، ان کے ماں باپ کے دل پہ کیا بیتتی ہوگی. لیکن دوستو ہم لوگ کو ناچ گانے سے سب سے فرصت ہی نہیں، تو ہم لوگ کیا ویڈیو سب دیکھیں گے. دوستو یہی آپ سے کہنا ہے، اب کیا ہوتا ہے، ہمارے آنکھ سے بھی آنسو گرتا ہے. کبھی بیچارے کے اوپر کتنا ظلم کیا جا رہا ہے. ہم لوگ تو اپنے گھر میں آسانی سے کھا رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، ٹہل، ہماری دنیا کی فکر ہی نہیں. ہم لوگ کا کیا ہے؟ ہم لوگ صبح اٹھ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، دھو رہے ہیں، نہا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں. لیکن پہلا ایک ایسا دور تھا اگر ایک مسلمان کو تکلیف ہوتا تھا تو پورے مسلمان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا تھا. لیکن آج کا دور ہے ہمارے ماتھے پہ چھوٹا سا سکم بھی نہیں ہے. ہمارے اندر وہ محبت ختم ہو چکی ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان بھائیوں کے دل میں دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے جگائی تھی. سب ختم ہو چکا ہے. اب زیادہ دور نہیں جاتے ہیں، ہم اپنے گھر کی بات کرتے ہیں. اپنے جو ماحول ہے، بھائی سے نہیں پڑتا ہے، مسلمان اپنے میں الجھا ہوا ہے، اسے جیسے دین کی فکر ہی نہیں ہے. ناچ گانے میں مشہور، ناچ گانے میں ٹک ٹاک، یوٹیوب، انسٹاگرام، ریل، ناچ گانے، لڑکیوں کے پیچھے انسان پاگل ہو چکا ہے. اپنی آخرت کے بارے میں سوچو. آپ لوگ جب مرو گے نا تو جو ناچتی ہیں، گانے ٹک ٹاک دیکھتی ہیں، وہ آپ لوگ کے ساتھ نہیں جائے گی. آپ لوگ کے ساتھ تو آپ لوگ کا ایمان جائے گا. آپ اپنی بھی یہاں دنیا بھی خراب کر رہے ہو، آخرت بھی خراب کر رہے ہو. میں تو زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں، لیکن جتنا مجھے برا لگا وہ تو اتنا آپ کو بتا رہا ہوں. باقی آپ لوگ تو ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں. دوستو بس اپنے بات کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں. ختم کرنے سے پہلے آئیے اپنے ماں باپ کے بارے میں ہم لوگ دعا کر دیتے ہیں. تھوڑا بہت آپ لوگ آمین کر دیجئے گا. اے اللہ ہمارے ماں باپ، بہن، بھائی سب کو صحت تندرستی دے اور ایمان کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، اور ہمیں اپنے ماں باپ کو اچھی طریقے سے سمجھنے کی توفیق دے. اپنے ماں باپ کے درد دکھ کو، ہر چیز کو سمجھے. یہ نہیں کہ ہماری شادی ہو گئی اپنے ماں باپ کو بھول جائیں. دوستوں آپ لوگ اپنے ماں کے بارے میں دعا کیجیے. اپنے ماں باپ کو ہمیشہ خوش رکھیے، کیونکہ آپ نے اگر ماں باپ کو اپنے خوش رکھ لیا تو اللہ تعالیٰ آپ کو جنت دے گا. کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اپنے ماں باپ کو خوش رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا. کیونکہ قرآن میں لکھا ہوا ہے اے بندے ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے. اے بندے تو اپنے ماں کی خدمت کیا کر، کیونکہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اگر آپ جنت چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کو خوش رکھیں، ہمیشہ خوشحال رکھیں. مانتے ہیں ان کا عمر ہو جاتا ہے، کچھ غلطی نکل جاتا ہے، کیونکہ کم عمر ہونے کے بعد دماغ نہیں کام کرتا ہے. کچھ غلط ہی ماں باپ سے نکل جائے تو اسے آپ نظر انداز کر دیجئے گا، ان کو دل پہ نہیں لینا چاہیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو ایسا مقام دیا ہے کہ اگر اپنے ماں باپ کو اگر آپ خوش رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو جنت دے گا. دوستوں اسی بات پر اپنے بات کو ہم ختم کرتے ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. کامیابی دینے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لیکن آپ لوگ بھی سپورٹ کریے.
آپ لوگ کے سپورٹ سے بھی انشاءاللہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ سپورٹ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ جے ہند، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔